Assalamualaikum, ladies and gentlemen. Thank you very much for joining our session today. My name is Taimur Jairam Khan. I am the head of business development for ACCA South. Today's session is a very insightful session. Hopefully, we have got two very experienced faculty members of TSA. I would like to introduce Farooq first. Farooq has been working with TSA for last decade. सही कह रहा हूँ 10 साल आपको हो गए 13 years. more than wow. Sure. And same is the case with Ijaz के CMA के ऊपर भी काफी इनका grip है, SBL भी पढ़ाया है. So thank you very much for being part of today's session. So this session today, it is actually a conversation more or less क्योंकि we wanted to actually connect with the students जो ACCA कर रहे हैं, and we wanted to discuss areas जो कि उनके लिए relevant हैं. So first of all, we all have been through a lot in this pandemic. आपके लिए भी काफी challenges आए होंगे, आपके personal life में भी काफी challenges आए होंगे. Professionally, तो of course institutes were closed for a very big part. June attempt cancel हो गई थी. It must have been very taxing on you. So पहला तो आप दोनों का feedback मैं लेना चाहूँगा कि what are your views on the situation in hand and how did you manage this situation? How did TSA manage this situation? देखिए एक चीज सबसे पहले जनरल फिनोमेना हम इसको डिस्कस करें कि अगर इस वाले टॉपिक if I'm carrying this up it's quite easy to carry it इसको कितना कोई weight नहीं है but if I carry it for 5 minutes so I'll start to feel burden of it after 10 minutes और burden होगा after half hour शायद मुझे महसूस होगा this shoulder is not working it depends कि आप उस प्रॉब्लम को कितनी देर तक कैरी करते हैं अपने माइंड में. सो ऑब्वियसली जब आप अपना कैरियर शुरू करते हैं इवन इन योर पर्सनल लाइफ और जगह जहाँ आपके प्रॉब्लम्स आती हैं तो सबसे बड़ा मैटर ये कि आप उसको कितनी देर तक अपने माइंड में कैरी करते हैं. दूसरी चीज़ ये है कि बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके सामने क्या चीज़ें रखते हैं. आप इफ़ यू गो टू हॉस्पिटल तो आपको ऐसा लगेगा कि पूरी दुनिया से बीमार है, लेकिन अगर आप एक संडे का न्यूज़पेपर ऐड खोल के देखें जहाँ जॉब एड्स होते हैं तो आपको वहाँ क्या नजर आएंगी अपॉर्चुनिटीज. It matters कि आपकी सराउंडिंग क्या है और आप कैसे सोच रहे हैं, आपका माइंडसेट क्या है. तो ऑब्वियसली जब भी कोविड-19 का इम्पैक्ट आया और सारी चीज़ें और ये ऑब्वियसली इसका सबसे बड़ा चैलेंज था दैट वाज अनप्लान्ड और हमारे पास इसके पास कोई ऐसा सच डिसिप्लिन नहीं था कि ऐसा कुछ हो सके. तो उसके अंदर एक बहुत बड़ा जो चैलेंज वो ये था कि हम मेंटली कितनी जल्दी इसको एक्सेप्ट कर लें. और अनफॉर्चुनेटली मैं आपको बताऊँ सिंस डे 1 और आज तक इस कोविड-19 से सबसे ज़्यादा वो लोग परेशान हुए हैं जिन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया कि आपको अपनी लाइफ लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ लिमिटेड ऑप्शंस के साथ रहना है और उसके अंदर से फिर आपने ये देखना है कि उन ऑप्शंस को आप कैसे यूज करें अपनी वापस रूटीन व्हिच इज कॉल्ड के द न्यू नॉर्मल. अब वो न्यू नॉर्मल ये है कि आपने अपने आप को सबसे पहले एक्सेप्ट करने के लिए चैलेंज है. दूसरा आपने एक्सेप्ट करने के लिए टेक्नोलॉजी ही आपको इस चैलेंज से बाहर लेके आ सकती है. फॉर दैट पर्पस हमने ये डिसाइड किया कि हम अपनी पूरी जो हमारा फेस टू फेस लर्निंग मॉडल था उसको पूरा लेके जाएं ऑनलाइन लर्निंग मॉडल की. तो फिर हमने जो उसमें मोड ऑफ लर्निंग था दैट वाज लाइव. सो अगर मैं इसमें थोड़ा सा इंटरजेक्ट कर लूँ थोड़ा सा और क्योंकि मैंने सुना है आप लोगों को स्कॉलरशिप्स मिल रही हैं. सो लास्ट कुड यू ब्रीफ अस कि आप इसमें हाउ आर यू सपोर्टिंग द एस्पिरेशंस फ्रॉम दैट एस्पेक्ट आल्सो बिकॉज़ ऑनलाइन लर्निंग का तो फारूक ने काफी अच्छे से आप बताया कि बड़ी इन्वेस्टमेंट भी होगी फारूक आई एम श्योर. जी बिल्कुल इन्वेस्टमेंट है फिर माइंडसेट है फिर हमारे ट्यूटर्स ने बड़ा कोऑपरेट किया और स्टूडेंट्स का हमारा फीडबैक बहुत अच्छा है. इनिशियली प्रॉब्लम्स हुई कनेक्टिविटी के हवाले से सारी चीजें बट विद द पैसेज ऑफ टाइम वो रेजिस्टेंस आपको नहीं है स्टूडेंट्स रेजिस्टेंस बहुत है क्योंकि स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम ये थी. मैं आपको एक चीज बताऊं एक जब वर्ल्ड वॉर 2 हुई मैं आई वाज रीडिंग एन आर्टिकल तो उसमें एक ग्रुप था दैट वाज वर्किंग फॉर के जो कैदी लोग हैं उनको छुड़ाना. तो उन्होंने उनसे जब भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या था उन्होंने बोला सबसे ज़्यादा मसला ये आता था कैदी का माइंडसेट बनाना कि वो फ्री हो सकता है. तो बस एक चीज़ जो सबसे बड़ा इंटरेस्ट था वो स्टूडेंट का माइंड. वंस इट वाज डन जब स्टूडेंट का माइंडसेट बन गया तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो उसका जो फीडबैक है बहुत अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है. मैं आपको बहुत बड़ा फैन हूँ जो आपको बातें जो होते हैं वो फिर होना करेंगे आप जब आपको बहुत अच्छे सलीका आता है उसमें. सो इजाज़ ओवर टू यू. आप भी काफ़ी अच्छी बातें करते हैं मुझे याद है. नॉट दैट कि फॉर बहुत एक्चुअली मैं इसी पॉइंट को पहले कैरी कर लूँ कि कोविड-19 की जो सिचुएशन है मुश्किल सिचुएशन है
کسی بھی مشکل سچویشن کے اندر نا جو سب سے پہلی چیز انسان کو دیکھنی چاہیے نا وہ آر اسٹرینتھس ایز اے ہیومن بینگ ناٹ ایز اے انڈیویجول. ہمیں دیکھنا ہے سمجھنا ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیا جو ہے وہ خصوصیت دی ہے. اس کے اندر سب سے بڑی جو خصوصیت وہ یہ ہے کہ وہ ہر قسم کی چینج کے ساتھ ایڈجسٹ ہو سکتا ہے. اگر وہ ایڈجسٹ ہونا چاہے وہ ایڈجسٹ ہوتا ہے. آپ بہت ٹھنڈے علاقے میں جاتے ہیں وہاں نارمل رہتے ہیں, لیکن کوئی گرم علاقے کا شخص وہاں جاتا ہے تو اس کو پرابلم ہوتی ہے, وہاں کے لوگوں کو نہیں ہوتی. سیم گوز فار, تو وہ ایڈجسٹ کرنا سکتا ہے. اٹس آل اباؤٹ کہ آپ اپنے ذہن کو پہلے بنائیں کہ یو کین ایڈجسٹ. ہم نے جیسے سر نے کہا کہ ہم نے مینٹلی ایکسیپٹ کرنا ہے کہ یار ایک چیلنج ہے, کووڈ-19 از اے چیلنج. اب ہم نے ذہن یہ بنانا ہے کہ اس چیلنج کو اپنے لیے اپرچونٹی میں کنورٹ کیسے کرنا ہے. اور یہ چیلنج اپنے ساتھ ہڈن اپرچونٹیز لے کر آئے. ہمیں سوچنا یہ ہے کہ وہ اپرچونٹیز ہمیں کیسے ڈگ آؤٹ کریں, یہیں سے تو ہم ڈفرینٹ دکھیں گے. سو جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ہم نے اس سچویشن کے اندر ہم نے سپورٹ کے لیے کیا کیا, تو آن لائن جو ہے کہ اگر آپ نہیں آ سکتے تو ہم آ جاتے ہیں پڑھانے کے لیے, تو آن لائن کو ہم نے فیسیلیٹیٹ کیا. سیکنڈ جو بڑی چیز ہم نے کی, آپ کو پتہ ہے کہ جو کووڈ-19 کی وجہ سے بہت سارے بزنسز کو ہٹ پڑی, بہت سارے لوگوں کی انکم کو ہٹ پڑی, تو ہم نے یہ کہا تھا کہ یار کم سے کم جو فائنینس ہے اٹ شوڈ ناٹ ایکٹ ایز اے بیریئر فار دوز جو پڑھنا چاہتے ہیں اور قابلیت بھی رکھتے ہیں. تو ان کے لیے ایک بہت اچھی اسکالرشپ اسکیم اناؤنس کی جس میں ہم تھوڑی سی ڈیٹیل میں بتا سکتے ہیں, کیونکہ although this session is for existing TSS students, but وہ اپنے اگر ان کے کوئی بھائی بہن یا کوئی ان کے اپنے سرکل میں ہوں گے اور وہ they are also because this is ایک کووڈ-19 میں آپ کہہ لیں اچھی بات ہے تو وہ یہ کہ اس میں مساوات ہے, جی اس میں ہر کوئی اس چیز سے گزر ہے. سو اس پوائنٹ آف ویو سے اگر if you could give us more details of what TSS is doing for یہ اسکالرشپس ہم نے یہ اناؤنس کیے کہ اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ جو اپنی پرفارمنس انٹرمیڈیٹ تک کی پرفارمنس اے لیولس تک کی پرفارمنس کے اوپر ڈیزرو کرتا ہے, وہ پڑھنا چاہتا ہے آگے, تو 50% اسکالرشپ آفر کی گئی, جس کے اندر نہ صرف اس کی تھرو آؤٹ دا ACCA جرنی جو ٹیوشن فیس ہے وہ 50% ویوڈ آف ہوگی, بلکہ جو ایگزامینیشن فیس ہے ACCA کی ہر پیپر کی تھرو آؤٹ ACCA جرنی وہ بھی 50% ویوڈ آف. So it would be approximately 1 million تک کا آپ لوگوں نے دیا ہے. Almost مطلب more than half a million. Half a کیونکہ million. اوور آل کاسٹ تقریباً 1 million تک آتی ہے, تو آپ سمجھیے half a million سے زیادہ کی جب اسکالرشپ. میں چھوٹا تھا آپ لوگوں نے اتنی اسکیم لانچ کی, کرونا نہیں تھا. لیکن I think that's a fantastic initiative and TSA has to be congratulated for that. کہ it is a big investment by Kamani صاحب and the institute, and آپ لوگوں نے I'm sure as a team آپ لوگوں نے مل کے یہ ڈیسیجن لیا, سو کنگریچولیشنز آن دیٹ. اینڈ جو بچے اگر سن رہے ہیں تو پلیز اگر انہوں نے they want more information they can connect with Farouk and Ijaz for that. Now I would like to take it to the learning side of it because آپ لوگ اتنے accomplished faculty members ہیں, اتنی ساری زندگی آپ لوگوں نے پڑھایا. اس پورے میں کورونا کے بعد ٹیکنالوجی کے اوپر بہت زیادہ ریلائنس ہو گیا. ابھی یہ والا جو سیشن ہے ہم نے میرے خیال ہے کافی زیادہ اس طرح کے سیشنز کیے ہیں, آپ لوگوں نے بھی, میں نے بھی. So now we have gotten accustomed to it. Now اس میں جب آپ ٹیچر سے اسٹوڈنٹ کی جرنی کی بات کرتے ہیں, جو ان کا جو آپس میں کنیکشن ہوتا ہے, اس میں ایک دل سے ٹرم called APP, Adult Paradigm Paralysis. So what it means is کہ you have to trust the students, کہ آپ نے ان کو انٹرنیٹ بھی دے دیا, آپ نے ان کو گیجٹس بھی دے دیا. A good example of that is کہ اب تو ہمارا ریموٹ یا ہوم انویجیلیشن جو ہے انشاءاللہ ہمارا کھلے گا سارا, اوڈی آپ کو پتہ ہے اسٹارٹ ہو رہا ہے کہ سینٹرل بیسس پر ایگزامس کھلیں گے اور انشاءاللہ دسمبر تک تھنگس گو اسٹیبل, تو وی ول انشاءاللہ موو بیک ٹو دی ایگزام سینٹرز. بٹ لیکن جو اگر ہم پیراڈائم انالیسس کی بات کرتے ہیں, جو ایڈلٹ پیراڈائم انالیسس کی, اس میں سب پیرالائسس کی اس میں سب سے جو بڑی چیز ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کو ٹرسٹ کرنا ہوتا ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو. So how did you achieve that? Because یہ young raw بچہ ہے, ایک انٹر کا بچہ اگر اس کو انٹرنیٹ 24 گھنٹے کے لیے مل جائے, so it could work in the other side also. آپ لوگ کس طرح سے انشور کرتے تھے کہ جو آپ کے آن لائن کلاسز ہیں کہ وہ افیکٹو ہوں؟ How did you manage that? اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا وہ ٹیچر کا جو میتھڈ اور ڈیلیوری بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ کتنا انٹریکٹیو ہوتا ہے اپنے آپ. اوبیسلی بات ہے جو اس میں بہت سارے ٹیچر ایسا بھی کرتے تھے, ہماری جیسے سر اجاز ہیں, میں باقی ٹیچرس, وہ بہت سارے ٹاسک اسٹوڈنٹس کو اسائن کرتے تھے
اور ان ٹاسک کو کرنے کے لیے آپ کو اگین نیڈ ٹو ہیو نالج آف ٹیکنالوجی. تو ود دا پیسج آف ٹائم ٹیکنالوجی کا ایک سائیکولوجیکل اسپیکٹ بھی ہے. شروع میں لوگ تھوڑا سا ہیزیٹیٹ کرتے ہیں, بٹ ونس اگر آپ کو اس کے بینیفٹ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اگر میں بتاؤں, ہمارے فادر تھے وہ بڑا ڈرتے تھے اوبر قریب شروع میں ڈیجیٹل ٹیکسی سروس کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. پھر جب ایک دو دفعہ نے ٹریول کیا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بس میں اسی سے جاؤں گا, وہ ٹھیک ہے. سو انیشیلی اسٹوڈنٹس تھوڑے ہیزیٹیٹ تھے, اور جب ان کا ٹائم اسپینڈ گزرا, انہوں نے انٹریکٹ کرنا شروع کیا آہستہ آہستہ, دیور کوائٹ مطلب کہہ سکتے ہیں کہ فیملیئر بھی ہو گئے. اور پھر ان کے اندر ایک چیز ڈیولپ ہونا شروع ہوئی, وہ ہے سیلف رسپانسبلٹی. کہ ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں وہ ایک شعر ہے نا, ہزاروں ڈوبنے والے بچا لیے ہم, اس سے میں کیسے بچاؤں جو ڈوبنا چاہوں. لیکن سب سے پہلے آپ کو کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ دیکھیں اے سی سی کس دن ہوتا ہے. جس دن آپ اندر سے فیصلہ کر لیتے ہیں کہ میں نے اے سی سی کرنا ہے, اس دن آپ کا اے سی سی ہو گیا. اس کو اس کا ریفلیکشن آنا بات باقی ہوتی ہے, وہ آپ کو محنت کر کے وہ چیزوں کو لے کے آنا پڑتا ہے. لیکن جس دن آپ نے فیصلہ نہیں کیا اور آپ پیچھے پرابلمس کو دیکھتے رہے, دیکھیں کووڈ-19 ہمارے سامنے سب نے بات کی, بڑی اچھی بات ہے کہ کووڈ-19 پرابلمس ہے, بٹ اس پرابلم پیچھے کوئی اپارچونیٹی. اب اگر ایک اسمارٹ فون ہے اور اس کو لگتا ہے کہ اسمارٹ فون کے ساتھ ایک پرابلم یہ ہے کہ اس کی بیٹری جلدی ڈاؤن ہو جاتی ہے, بھائی یہ پرابلم کے ساتھ ایک اپارچونیٹی کریٹ ہو رہی ہے, وہ ہے پاور بینک. کہ آپ پاور بینک سیل کر کے بھی ایکسٹرا پیسے کما سکتے ہیں. سو اگر ہمارے پاس ایک پرابلم کریٹ ہو رہی ہے کووڈ-19 میں سے, تو ایک نئی اپارچونیٹی کریٹ ہو رہی ہے کہ ہم اپنا وہ ٹریولنگ ٹائم جو ہم انسٹیٹیوٹ آنے اور جانے میں خرچ کر رہے, اسپینڈ کر رہے ہیں, وہ ٹریولنگ ٹائم ہم اپنا ایجوکیشن ٹائم بنا سکتے ہیں. تو بہت سارے اسٹوڈنٹس نے یہ بھی فیڈ بیک دیا کہ جو ہمارا ایک اچھا خاصا سفیشینٹ ٹریولنگ ٹائم ہمارا جا رہا تھا, وہ اب ہم پڑھائی پہ اپنا لگا رہے ہیں. اور آپ گائڈ کر رہے تھے ان کو. بالکل گائڈ کر رہے تھے سر نے مختلف بہت سارے سیشنز کیے ہم نے, سر ہمارے کے جو سیشنز ہوئے تھے اور باقی ٹیچرز ہمارے کے سیشن ہوئے تھے. اس میں ہم بتا رہے تھے کہ اس کو آپ اگر سب نے بات بولی پرابلم کے طور پہ لیں گے تو آپ پرابلم کریں, اس کو جب تک آپ اپارچونیٹی کے طور پہ نہیں لیں گے آپ, اور اس میں اسٹوڈنٹس خود کو آگے جو ہے نا اسٹیپ لینا پڑے گا. دیکھیں ہمارے یہاں جو اچھی بات بھی ہے, شاید بری بات بھی ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں انٹرمیڈیٹ جو آتے ہیں ہمارے پاس جو زیادہ تر وہ دے آر مور پیرنٹ اورینٹیڈ. اس سے کیا ہوتا ہے انسان کے نا جب بہت زیادہ کسی کی ڈپینڈنسی ہوتی ہے نا اس کے اوپر, تو اس کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں امپیکٹ آتا ہے. اس سے فائدہ ہے کہ بچے خود اسٹیپ لے کے اپنے آپ کو سیلف رسپانسبلٹی لینا شروع That's a very good point, کیونکہ ہم اس کو اس طرح سے بھی دیکھیں کہ بچوں کو ہم نے امپاور کر دیا تو ان کی ڈیولپمنٹ کی سائیکل, کیونکہ ایونچولی جتنے بھی ایجوکیشن کے ماڈلز ہوتے ہیں وہ آپ کو آخری لیول میں کریٹ کے اوپر لے کے جاتے ہیں کہ بچے نے کریٹ کرنا ہوتا ہے. یونیورسٹی کی بھی جو ایجوکیشن ہوتی ہے اسی پیراڈائم کے اوپر ہوتی ہے. So Ijaz, your feedback on that, because you are also involved in technology, آپ نے کافی زیادہ کیے. میرا کویشچن اس پہ زیادہ پرٹین کرتا ہے لیڈنگ فرام what Farooq has just said, کہ اگر انٹریکشنز ہوتی ہیں, جب ایک کلاس روم انوائرمنٹ ہوتی ہے اس میں سوشل گیدرنگ بھی ہوتی ہے جس میں سے گروپ اسٹڈیز ہوتے ہیں, گروپ سیشنز ہوتے ہیں, وہ اس سے بہت زیادہ لرننگ ہوتی ہے. مطلب آئی ایم اے ڈائناسور اکاؤنٹنٹ, بٹ لیکن آئی فیل کہ یہ بڑا افیکٹو تھا, اینڈ آئی ایم شیور آپ بھی اس کو ایگری کرو گے. سو ہاؤ ڈیڈ یو مینیج دا گروپ والا اسپیکٹ جس میں آپ نے ساروں کو گروپ اسٹڈی اور اس طرح سے کرنے پہ مائل کر دیا یا آپ نے انکریج کیا؟ پہلے بالکل I will second your opinion کہ I still believe that جو کلاس روم فزیکل کلاس روم کی جو ایجوکیشن ہے آن لائن کبھی اس کا آلٹرنیٹیو نہیں ہو سکتا, کیونکہ اس میں بہت سارے ڈفرینٹ اور چیزیں ہیں جو آپ کو ملتی ہیں. فار ایگزامپل یو کانٹ ہیو اے نیٹ ورک. اگر آپ گھر پہ آن لائن کلاس لے رہے ہو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا آپ کے ساتھ کلاس روم میں اور کون ہے, سو یو ڈونٹ بلڈ نیٹ ورک, اینڈ نیٹ ورک جو ہے نا وہی آپ کا الٹیمیٹلی نیٹ ورک بنتا ہے. تو آپ کو نیٹ ورک سے ہی اپرچونیٹیز آپ کو ملتی ہیں, لوگ آپ کو جانتے ہوتے ہیں تبھی ان کو کوئی کام آتا ہے تو آپ سے کہہ دیتے ہیں کہ اگر ان کو لگتا ہے یو آر دا ون رائٹ پرسن. سو ہم جتنی بھی اپرچونیٹیز ہم تک آتی ہیں اس کے لیے وہ ہمارا نیٹ ورک ہی جو یوز کیا جاتا ہے. تو ایک سیکنڈلی وین یو انٹریکٹ ود پیپل جو کہ ڈفرینٹ مائنڈس کے ہیں, ڈفرینٹ تھاٹس کے ہیں, تو پھر آپ کے اندر ایک ایبلٹی بلڈ ہوتی ہے لوگوں ڈفرینٹ مزاج کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کی, اور وہ بھی آپ کو اپرچونیٹی ایک کلاس روم انوائرمنٹ میں ہی ملتی ہے. تیسرا آپ کو ایک کالج کا انوائرمنٹ, آپ کو کالج کی ڈسپلن کو فالو کرنا پڑتا ہے, وہ آٹومیٹکلی آپ کے اندر ایک ڈسپلن پیدا کرتا ہے, کیونکہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کام آپ کرتے ہو, کیونکہ لائف میں بہت ساری دفعہ ایسا ہوگا جب ہم نہیں بھی چاہ رہے ہو لیکن ہمیں کوئی کام کرنا پڑے گا. جیسے ہمیں آن لائن نہیں بھی سمجھ میں آ رہا تھا لیکن ہمیں پڑھنا تھا, اس کے اپنے آپ کو اس کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا تھا. تو جو شخص کالج انوائرمنٹ کے اندر ڈسپلن کو فالو کرنے کا عادی تھا, جب اس کو کالج آیا تو اس کو کہا کہ یار اب آپ یہ فالو کرنا, اس نے کیا, تو وہ عادی تھا ان چینجز کو اڈاپٹ کرنے کے لیے جو وہ نہیں بھی چاہتا تھا. تو پھر یہ زندگی میں آپ کے لیے وہ چینج کو اڈاپٹ کرنا آسان ہو جاتا ہے جو آپ کے اوپر انفورس کرایا جاتا ہے.
जैसे ये ऑनलाइन का हुआ, तो ये तो तय है। आप ग्रुप असाइनमेंट्स देते थे? जी, ग्रुप असाइनमेंट्स मतलब जैसे एक्चुअली कि जो एक 4-5 बच्चों का ग्रुप बना के इस तरह से, बिकॉज आई एम जस्ट वंडरिंग कि जिस तरह से ऑनलाइन के जिस तरह से लर्निंग के अंदर ग्रुप वाली चीज तो बिल्कुल जीरो नहीं, बिल्कुल अभी भी जीरो थी, क्योंकि उसकी वजह ये फॉर दैट यू नीड टेक्नोलॉजी एज वेल, कि वो लोग आपस में भी एक दूसरे के साथ उतनी ही क्योंकि देखिए ग्रुप में जैसे आपको पता है टीएसए हैज बीन वेरी एक्टिव। जब हमने क्रिकेट टूर्नामेंट शुरू किया, दोनों बार मैंने स्पॉन्सर टीएसए ने किया, जीता भी एक बार, तो हमें पता था ना इसलिए हमें पैसा लगा जी। तो वो पार्ट बड़ा एक्साइटिंग पार्ट है, गेम का भी है, लेकिन उसमें से जो उन्होंने लर्न किया वो वर पार्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग टीम, जो कि इवन टीएसए की साइड पे, बिकॉज़ आई नो लीडिंग टू द टूर्नामेंट आप लोगों ने अपना टूर्नामेंट टीएसए का भी हुआ था 10 times। बट उससे बच्चे की जो डेवलपमेंट होती है वो टोटली डिफरेंट टाइप की होती है, where they start thinking about the financial impact also. So you want to have this thing, this activity, but how will I go about it? और वो चीज़ जो business environment में भी जाते हैं बच्चे जब jump in करता है, तो वो उसकी काफी अच्छी वो he or she already knows what to do. They are not lost. तो उस point of view से आपने group के ऊपर आपने क्या सोचा है group activity? At the moment तो चूंकि मैंने कहा ना कि for any group activity they have to interact, और ज़ाहिर है social interaction वो उसको अवॉइड किया जा रहा है, so for that we need technology ना। तो बिल्कुल ये गॉड फॉरबिड कि अगर ये पैंडेमिक जो है ना वो कंटिन्यू करता है और सोशल डिस्टेंसिंग रहती है, तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छा वो है कि वी हैव टू वर्क ऑन द टेक्नोलॉजी साइड, कि हम वो ग्रुप एक्टिविटीज़ को डेवलप करें जहाँ बच्चे भी उस टेक्नोलॉजी के थ्रू कनेक्ट हो जाएं और एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करें। हमने एक जो काम किया है वो हमने अपने जो ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में डेवलप किया है, उसके अंदर हमने एक सोशल नेटवर्क का भी एलिमेंट डाला हुआ है, जहाँ जो ऑनलाइन के थ्रू जो है ना बिल्कुल जस्ट लाइक अ फेसबुक, तो उसके अंदर कम्युनिटी हमने बिल्ड की हुई जिसमें स्टूडेंट्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करके अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं दूसरे स्टूडेंट्स के साथ। We haven't used it in our physical life online classes yet, but in that LMS हमने उसको इंट्रोड्यूस कराया है, तो उसमें मैसेज भी कर सकते हैं, टाइमलाइन है बाकायदा आपकी, उसके अंदर आपकी एक्टिविटीज़ दिख रही होती हैं, आप एक दूसरे के साथ फाइल्स शेयर कर सकते हैं, नोट्स हैंडआउट्स वगैरह शेयर कर सकते हैं, इट्स देयर। बट डेफिनेटली अभी चूंकि इट्स बीन 6-7-8 months since we have been teaching online in a different environment, खासतौर पे उन स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं जो कि इससे पहले कभी ऑनलाइन के आदी नहीं थे। तो यस, मूविंग फॉरवर्ड डेफिनेटली हम इसको इंट्रोड्यूस करेंगे अपनी लाइव क्लासेस में, ताकि ये जो नेटवर्किंग वाला एलिमेंट है ये स्किप ना हो जाए। आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड आंसर। एक चीज़ जो मैंने प्रैक्टिस की थी, जैसे कि हम जब मैं पढ़ा रहा होता, तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे कोर्स में एक एरिया जेडी जॉब डिस्क्रिप्शन, तो मैं स्टूडेंट्स के साथ इस तरह कहता था कि भाई आप अपने पास एक जॉब डिस्क्रिप्शन क्रिएट करें, और हमारे पास एक सोशल नेटवर्क है, व्हाट्सएप का हमारा ग्रुप था, उसमें आप शेयर करें। तो हर स्टूडेंट अपना एक जेडी बनाता है, जैसे फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट सेल्समैन की जेडी बना ली, किसी ने प्रोडक्शन मैनेजर की, एंड गोज ऑन। तो फिर वो जेडी बनाने के बाद उसकी पिक्चर खींच के उस व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करते हैं। तो जब वो शेयर करते थे बाकी लोग भी कमेंट्स करते थे उसके ऊपर, उसमें थोड़ा सा फन एलिमेंट भी हो जाता था और इंटरएक्टिविटी हो जाती थी। तो वो इंडिविजुअल थी तो एक्चुअली इंडिविजुअल एक्टिविटी, बट वो ग्रुप में कन्वर्ट हो जाती। That's a fantastic one. Now, there is a question, and I think मेरे से ये professional exam will be manual or CBE on December. देखिए इंशाल्लाह जो CBE एग्जाम की जो प्रोफेशनल की है वो आपको पता है, सबको पता है, मार्च की वो है, वो हमने उसी को इंशाल्लाह फॉलो करना है। बट हमने बिकॉज इसकी वजह से आपको पता है कोविड का सितंबर की जून की अटेम्प्ट तो हुई नहीं, सितंबर की अटेम्प्ट जो हुई वो हमें होम बेस्ड इन्विजिलेशन के ऊपर जाना पड़ा। दैट वाज नॉट समथिंग दैट वी वांटेड, बाय द वे मैं आईसीसी के व्यू आपको ओपनली बता रहा हूँ। वी वांट कि थिंग्स टू नॉर्मलाइज, जैसे आपने भी कहा कि बहुत सारी एक्टिविटीज होती हैं जो ग्रुप की जो कि आप क्लासरूम में आप कर सकते हो, सो वी वुड आल्सो वांट ऑल दोस लर्निंग के जो हमारे बच्चों को मिले। लेकिन इसका अभी तक तो लग रहा है कि इंशाल्लाह होगी। दिसंबर का नॉर्मल एग्जाम का जो सेशन होता है वो होगा, जिसने अगर सीबीई सेशन में जैसे आपका जो बाकी पेपर्स हैं वो सारे सीबीई सेशन में चल रहे हैं, तो वो तो आपके इंशाल्लाह होंगे। और जो प्रोफेशनल का वो जो डेडलाइन है वो मार्च के अंदर ही होगी। सो ये वाला जो हमने जो था होम इन्विजिलेशन के अंदर जो बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाया था उसमें ज़्यादा था, वो तो
it was a one-off thing, and hopefully अभी भी टच वुड हमारे numbers काफ़ी अच्छे हैं, तो उस तरह से कि बाकी अगर मुल्कों के हिसाब से इंडिया का देखें डेली number I think 90,000 क्रॉस कर गया बस, so things are pretty bad in India, and environment wise और हर चीज़ wise काफ़ी similarities हैं हम दोनों के उसमें. The only difference is I think हम वोट डालते हैं, शायद उसकी वजह से बचत होगी, I don't know, maybe it's just a guess. अच्छा, इसमें दूसरा एलिमेंट है कि क्योंकि सारी चीज़ों में सारे इतना ज़्यादा प्रेशर्स हैं, एक्सटर्नल प्रेशर्स हैं. हम सब कराची में रहते हैं, हम सब ने फ्लैश बैक भी देखे होंगे जब कराची एक दरिया बन गया था, समंदर साथ सराहने था, दूसरी तरफ दरिया हम बने थे. गाड़ी में आप भी फंसे होंगे, आई एम श्योर आप भी फंसे थे. अच्छा, सो हर एक की हॉरर स्टोरी, आई एम श्योर जो बच्चे सुन रहे होंगे उनकी भी बहुत ज़्यादा हॉरर स्टोरीज होंगी. दैट इज कराची की एक और स्टोरी, और आप लोग हंस के गुजार लेते हैं. आई रिमेंबर व्हेन आई शिफ्टेड टू कराची, एक थोड़ा सा एंटीडोट है, सो हम गए थे एक बार बोट बेसिन में खाना खाने. मैं फादर में जहाँ फोर्सेस, तो फर्स्ट टाइम मैं कराची में आया था, तो आई रिमेंबर फायरिंग हो गई थी बोट बेसिन में. तो मेरे साथ मेरा दोस्त था, उसने ना हम सारे निकल गए, भागे जैसे होता है. तो थोड़ी देर के बाद ना मेरा दोस्त वापस आ गया, मैंने कहा अभी अभी फायरिंग हुई, क्या जा रहा है? कहता मेरा बर्गर अभी रहता है. कहता है क्या हो गया तुम्हें? तो बर्गर मेरा खत्म नहीं हुआ है. मैंने कहा फिर आई लर्न दैट डे कि कराची जो है ना, इट इज द मोस्ट रेजिलिएंट सिटी इन द वर्ल्ड. अल्हम्दुलिल्लाह इसमें लोग भी बहुत अच्छे हैं और इंशाल्लाह ये आगे करेगा. सो माय क्वेश्चन इज, क्योंकि इसमें जो चैलेंज था काफ़ी लोगों ने हमने काफ़ी एसीसी के ने आसानियाँ दी हैं, उनका फीस भी कुछ जगहों पे मतलब जो है डिस्काउंटेड रखी थी. फिर साथ में उन्होंने मेंबर्स के तक जो रिटेंशन का जो डेडलाइन है वो भी एक्सटेंड की, और भी बहुत सारी चीज़ें की. सो मैं तो उसके ऊपर बहुत सारी बातें कर सकता हूँ, बट आप दोनों को बताएं कि व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट टू बी ऑन द रजिस्टर. एसीसी में अगर आप सस्पेंड हो जाएं तो उसमें क्या आपको नुकसान होगा? तो आप दोनों देखिए, ACCA या कोई क्वालिफिकेशन है, इट्स नॉट जस्ट अ मैटर आप उसको क्वालिफाई कर लिए, इट्स अ जर्नी, और डेली आप उसके अंदर आगे जाते हैं. सो ACCA एक्चुअली क्वालिफिकेशन कंप्लीट अगर आप उसकी बात करें तो उस वक्त होती है जब आप मेंबरशिप अचीव कर लेते हैं, वंस यू बिकम एन ACCA मेंबर. ACCA एफिलिएट जो होना जो है वो आप एक, आप यूँ कह सकते हैं कि एक लैंडमार्क है, आप वहाँ तक पहुँच गए और आप माइलस्टोन आपने अचीव कर लिया है, दैट्स वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है. बट इट्स नॉट द एंड ऑफ द, वहाँ से आपने अपनी प्रोफेशनल करियर शुरू करना है जहाँ से आप मेंबरशिप अचीव करते हैं, और फिर आप आगे जा रहे हैं, आपकी एक्सप्लोरेशन होती है. सो ऑब्वियसली हम सबको यही रेकमेंड करते हैं और यही सजेशन दे करते हैं कि आप जल्द से जल्द अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट करें, देन स्टार्ट टू परस्यू फॉर द मेंबरशिप. क्योंकि जब वंस यू बिकम अ मेंबर तब आपको मार्केट उस तरह रिकग्नाइज करती है जो आपका ट्रू पोटेंशियल आपके अंदर है. जब तक आप ACCA एफिलिएट रहते हैं वो आपको बिल्कुल डिफरेंटली आपको जो है ट्रीट करते हैं. सो अगर आप चाहते हैं कि मार्केट आपको कैसे हैंडल करे एज अ प्रोफेशनल, सो उसके लिए सबसे पहले आपको मेंबरशिप लेनी पड़ेगी. And for that you have to be on the register. दूसरी चीज़ ये कि फॉर एग्जांपल इफ समबडी डज MBBS लेट्स से, तो डेफिनेटली MBBS के बाद वो अपने नाम के साथ डॉक्टर लिखना पसंद करेगा. अगर वो डॉक्टर नहीं लिखेगा तो हाउ विल पीपल कम टू नो कि आप डॉक्टर हैं? That's a beautiful. सो अगर आप ACCA इतनी मेहनत से ACCA करते हो और एट द एंड ऑफ द डे आप अपने नाम के साथ ACCA ही नहीं लिख सकते हो, आपकी इतनी बड़ी अचीवमेंट है ACCA करना, और आप अपने नाम के साथ ACCA ही ना लिख सको, तो व्हाट्स द पॉइंट फिर? एंड ACCA आप ऑफिशियली तभी लिख सकते हो कि जब आप ACCA मेंबर बनते हो, नंबर 1. नंबर 2, आपने 14 या 13 पेपर्स पास किए, और जब तक आप पेपर पढ़ रहे थे आपकी प्रोफेशनल ग्रूमिंग हो रही थी, आपकी नॉलेज बढ़ रही थी, आप अपडेटेड रहते थे. 13 पेपर्स आपने पास कर लिए, 2 साल गुजर गए, 3 साल गुजर गए, 4 साल गुजर गए, 5 साल गुजर गए. 5 सालों में कितनी चीजें चेंज हो जाती हैं. नाउ इफ यू आर गोइंग फॉर एनी अदर एम्प्लॉयमेंट, तो अगर आप ACCA एफिलिएट स्टेटस के तौर पे जाते हो या ACCA मेंबर के तौर पे जाते हो, देयर विल बी अ डिफरेंस. डिफरेंस किस पॉइंट ऑफ व्यू से कि ACCA मेंबरशिप को रिटेन करने की एक शर्त होती है CPD, कंटीन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट. सो व्हेन यू आर ऑन ACCA रजिस्टर, तो आप एम्प्लॉयर्स को एक जो है ना वो जो एक चीज पता चलती है बीइंग एन ACCA मेंबर कि आपने अपने आप को कंटिन्यूअसली अपडेट रखा हुआ है बाय जो है ना ट्रेनिंग्स लेकर, वर्कशॉप्स लेकर, डिफरेंट किस्म की जो दुनिया में करंट अफेयर्स जो भी चल रहा है बिजनेस से रिलेटेड या अदर, तो उसके लिए आपने आपको अपने अपडेट रखा हुआ है, तभी आपको ACCA मेंबरशिप आपकी रिटेन है. अदरवाइज अगर आपको कंटीन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट नहीं करेंगे तो यू वोंट बी ऑन द रजिस्टर ऑफ ACCA.
تو یہ دوسرا پوائنٹ ہے جو کہ دوسروں کو آپ کو بتاتا ہے کہ یو آر اسٹل اپڈیٹ. آپ نے آج بھلے 4 سال پہلے ایگزامس پاس کیا ہوں لیکن ان 4 سالوں میں یو ورنٹ آئیڈل. سو آپ کنٹینیوسلی اپنی پروفیشنل ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. دیٹس دی سیکنڈ. تیسری چیز یہ ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں آپ کو بینگ ممبر ملتی ہیں جو ایز این ایفیلیٹ نہیں ملتی ہیں. جو اسی سی کی کولیبریشنز ہیں دوسری پروفیشنل اکاؤنٹنسی باڈی سے جس میں ممبرشپ کی بیس پہ آپ کو ان کی ممبرشپ ملتی ہے, کراس ممبرشپ ملتی ہے, وہ بھی آپ اچیو نہیں کر سکو گے. بٹ آئی تھنک اس سے زیادہ یہ دو جو میں نے شروع میں بتائی ہیں یہ پوائنٹ زیادہ ریلیونٹ ہے کہ کیوں ہمیں ACCA رجسٹر پہ رہنا چاہیے ایز اے ممبر. بہت آپ نے ساری باتیں آپ نے صحیح کی. اس میں بس خالی میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں ریکگنیشن کی, یہ جب آپ خاص طور پہ گورنمنٹ کے اداروں میں کام کرتے ہیں جیسے اسٹیٹ بینک یعنی بینکنگ سیکٹر میں آپ کام کرتے ہو, تو دے چیک یور کوالیفیکیشنز اینڈ HEC کی ریکگنیشن جو ہے وہ ممبرشپ کے ساتھ ہی ہوتی ہے لوکلی بھی. سو اگر آپ نے کل کو آپ کی اسپریشن اگر آپ نے ACC ممبرشپ کیا ہو تو یو وڈ وانٹ ٹو بی اے CFO. فائنانس میں اگر آپ کام کر رہے ہیں لائک یو کین چوز اف کورس آئی مین آئی ایم ان بزنس ڈیولپمنٹ, بٹ جو لوگ ہارڈ کور فائنانس میں ہی کام کرنا چاہتے ہیں دیئر ایسپریشن وڈ بی ٹو بیکم اے CFO. تو CFO کے لیے بھی جو ACCA کی ریکوائرمنٹ ہے یہ انٹرنل آڈٹ کی ہیڈ کی ACCA فلفل کرتا ہے وہ ریکوائرمنٹ. آپ نے اگر ٹیکس کے اندر پریکٹیشنر بننا ہے, اگر آپ نے ٹیکس یا کنسلٹنسی کا, کیونکہ ہمارے دیکھیں 20 کروڑ کی آبادی میں خالی 13 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے تھے. جب شبر صاحب آئے تو 20 لاکھ کروڑ آپ کراچی کی آپ میں سے یہ کرتے ہیں سینسس نہیں لوگ کراچی نہیں کم کرنے والے جو وہ ہے نا نہیں مطلب 22 کروڑ ہے. لیکن میں ابھی کہہ رہا ہوں لاسٹ جو سینسس ہوا تھا لیکن آپ کی بات صحیح ہے, برڈ بہت جلدی سے رہی ہے. تو اس میں کووڈ-19 میں تو اور بھی زیادہ خیر وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. لیکن دا پوائنٹ از کہ یہ جو آپ کی پاپولیشن وغیرہ بڑھ رہی ہے اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو سسٹینیبل کوالیفیکیشن بھی چاہیے جو کہ آپ کو ہر جگہ انرول دے سکے. اور وہ کوالیفیکیشن ممبرشپ ہے, ناٹ ACCA ایفیلیٹ کا اسٹیٹس. ایون ماسٹرز کی جو ایکویویلنسی جیسے دیتا ہے دیٹ از آن دی بیس آف اب جیسے میں نے خود CPA کینیڈا کی آپ کو پتہ ہے, آپ سے بات ہوئی تھی ایک بار نیٹ واز سٹنگ ہے, آپ کے اپنے کولیگ ہیں محمود, ہی از ڈوئنگ سو ویل ان کینیڈا. آئی مین اگر کسی بچے نے جانا ہے کینیڈا تو they can connect with Ijaz and Farooq. وہ محمود سے ملوا دیں گے کیونکہ محمود is such a lovely guy. وہ I'm sure ادھر بھی کینیڈا میں بدلے نہیں ہیں. میں نے بھی 2-3 بچوں کو ان کو ہی ریفر کیا تھا جن کی ایسپریشن تھی. سو یہ ایسپریشنس کو میٹ کرنے کے لیے کوالیفیکیشن ہونی ضروری ہے, جس میں سے آپ کو OBU بھی آپ کو لینا چاہیے. میرا تو خیال ہے کافی بچے نہیں لیتے OBU یا اس کو لائٹلی لیتے ہیں. Oxford Books is also a very good opportunity. So staying on the register is very very important. Now ہم نے ایک طرح سے ACCA کی ممبرشپ کی بھی کافی کنورسیشن کر لی. میرا کوشچن ہوگا آپ دونوں سے واٹس نیکسٹ. اگر پاکستان جو کہ ابھی بہت اچھا کر رہا ہے کووڈ-19 کے کیسز میں, اور ابھی بائی دا وے چائنیز ایک ڈرگ بھی آئی ہے جو کہ لاسٹ فیز میں آ چکی ہے جس کی ٹیسٹنگ جو کہ اپروو ہو جائے گی, اس کا مطلب ہے تو یعنی پاکستان would be one of those countries جن کے پاس ایکسیس ہوگا ویکسین کا انشاءاللہ. تو نیکسٹ والے فیز میں آپ کو کیا لگ رہا ہے, آپ کے لیے چیلنجز کیا ہوں گے, بچوں کو ان کے لیے کیا چیلنجز ہوں گے, ان کو کس طرح سے پریپیئر کرنا ہے اپنے آپ کو, کیونکہ گیپ کافی لمبا تھا. I think جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ اگر there is always two ways of looking at something, positive and negative. سو اگر آپ کسی سچویشن میں سے نیگیٹو پک کرنا چاہتے ہیں آپ کو نیگیٹو پوائنٹس ملیں گے, اگر پازیٹیو پوائنٹس پک کرنا چاہیں تو پازیٹیو ملیں گے. میں جو کووڈ-19 کی سچویشن کو دیکھتا ہوں وہ یہ دیکھتا ہوں کہ یار اس نے اتنی جلدی پاکستان کو ڈیجیٹلائز کر دیا. شاید ہم اتنی ڈیجیٹلی جو نا ہم اویئر نہ ہوتے اگر کووڈ نہ ہوتا. ان 7 مہینوں میں ہم نے شاید اگلے 3 سال جو ہم نے پیچھے شاید ضائع کیے تھے ڈیجیٹلائز نہ ہو کر, وہ ہم نے کسی حد تک اچیو کر لیا. ایون اف اگر ہم بہت زیادہ ہائیلی ڈیجیٹلائز نہیں ہوئے تو ہم اویئر ضرور ہو گئے اس کی امپورٹنس. پوری دنیا تو آلریڈی بہت زیادہ ڈیجیٹلائز تھی, ہم بہت پیچھے تھے, لیکن اس نے ہمیں پش کیا. ایک ہمیں جو ہے نا وہ ایک سینس دی ہے کہ ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از ٹو بی ڈیجیٹلائز, کہ آپ ہر قسم کی سچویشن فیس کر سکتے ہیں. سو ایک تو یہ ہمارے لیے اچھا ہوا ہے کہ بہت سارے لوگ جن کو آن لائن کا پتہ نہیں تھا وہ آن لائن کا پتہ چل گیا. بہت سارے لوگ جنہوں نے انٹرنیٹ شاید وہ بہت اچھے ریزنس کے لیے شاید یوز نہ کیا ہو, ٹائم ویسٹیج کے لیے یوز کیا, انہوں نے ایجوکیشن کے لیے اس کو یوز کیا. ان کو پتہ چلا کہ انٹرنیٹ پہ ہم ایجوکیشن بھی حاصل کر سکتے ہیں.
تو بہت اچھا بھی ہوا اور ہمارا آئی گیس ہم ایجوکیشن سیکٹر میں شاید ہم نے ٹیکنالوجی کو اتنا یوز نہیں کیا تھا تبھی تو یہ ٹیکنالوجی اس طرح یوز نہیں ہو رہی تھی اب جو ہے چونکہ ایجوکیشن پرپز کے لیے یوز ہو تو اٹ ہیز براٹ اس مینی اپرچونیٹیز آگے آئی تھنک آپ آگے جو ہے وہ اتنا بڑا چیلنج شاید ہمارے لیے نہ ہو کیونکہ ہمارے لیے اچانک تک پوری دنیا کے لیے ایک سچویشن جو تھی یہ انپریسیڈنٹڈ تھی اب شاید وی آر ویری مچ ریڈی فار دیٹ اور بہت سارا کام ہو چکا ہے اور اب وہ چیلنجز کا لیول وہ نہیں ہے اب تو ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے جو نالج اور ایکسپیرینس اس دوران گین کیا ہے اس کو ہم مزید کتنا کیپٹلائز کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹس بھی اب بہت زیادہ جو ہے یوز ٹو ہو چکے ہیں تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اب آگے ہمارے لیے بہت زیادہ چیلنج ہے ہاں 2000 یہی ہے کہ پینڈیمک جلدی اوور ہو اور جو نارمل ایکٹیویٹیز ہیں وہ شروع ہوں اور یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ ہمارے لیے اونلی آپشن نہ رہے یہ ہمارے ساتھ ہماری دوسری ایکٹیویٹیز کے ساتھ کمپلیمنٹ کرے رادر دین ہمارے لیے صرف واحد ایک ذریعہ بنے اپنے کام کرنے کے لیے تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اب جو ہے نا اگر ایون یہ پینڈیمک تھوڑا سا آگے چلتا بھی ہے تو آئی تھنک وی ہیو ہم نے بہت زیادہ اس کے ساتھ ایویل ہو چکے ہیں بالکل صحیح فاروق would you like to add anything لیکن یہ تو اب ڈیسائیڈڈ ہے کہ ہم جب پہلی دفعہ یہ پینڈیمک ہم ہٹ کیا تھا اس کے مقابلے میں آج تو ہم وی آر مور ریڈی ہم اس میں ہمارا پریپریشن بھی ہے تھوڑا سا ایکسپیرینس بھی ہے اور بہت ساری چیزوں میں اگر آپ دیکھیں اس کا پازیٹیو سائڈ بھی بڑا اسٹرانگ ہے اگر آپ دیکھیں تو ہم نے بہت ساری چیزیں کہ بغیر رہنا بھی سیکھی ہیں اگر آپ دیکھیں تو شاید اس کا سب سے بڑا اچیومنٹ یہ ہے کہ ہمیں پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ لائف میں کون سی چیزیں زیادہ امپورٹنٹ کون سی چیزیں کم امپورٹنٹ جب آپ کو آپ کی پرائیورٹی کلیئر ہو جاتی ہے کہ کیا چیز کیونکہ بہت ساری جگہ ایسا ہوتا ہے ہم ایک چیز کو بہت ضروری سمجھ رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے بٹ وہ ایک چیز ضروری ہوتی ہے ہم اپنا بہت سارا ٹائم انرجی اس پہ انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں یہ سمجھ کے شاید یہ بہت ضروری چیز ہے سو پینڈیمک نے ہمیں یہ کلیئر کیا کہ بہت اتنی ساری چیزوں کے اندر آپ کی ساری چیز ضروری ہیں اور سب سے اہم بات جو میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پہ جتنا چیلنجز کو ایکسیپٹ کرنے کے تیار ہو جاتے ہیں فیوچر آلریڈی آپ کا ڈیولپ ہو چکا ہے سو دیکھیں ہمارے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہے اس میں ایک آپ نے شاید واقعہ سنا شیخ ابی طالب کا جہاں مسئلہ بہت عرصے رہنا پڑا 2.5 سال دیٹ واز اے سوشل بائیکاٹ انہوں نے ایک بہت مشکل وقت گزارا سو اس کے مقابلے میں ہمارے پاس زندگی بہت زندگی آسان ہے تو اگر ہم ان کو بھی سامنے رکھیں تو ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے گی ان کے مقابلے میں اٹس کوائٹ ایزی ہینڈل آل دیز تھنگس اور پھر جب ہم اس کو لے کے آگے پلان کر کے جائیں گے انشاءاللہ اب اگر دوبارہ خدا نہ خاصہ ہوتا ہے تو آئی تھنک کہ وہ زیادہ کنٹرولبل ہوگا ہمارے مارکیٹ پاکستان اور مجھے تو بہت زیادہ امید ہے لیکن اپارٹ فرام پرابلمس وہ ساری ہمارے سامنے ہیں چیزیں ہیں انفلیشن ہے ساری چیزیں بٹ آئی اسٹل بلیو آئی جینوئنلی بلیو کہ پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ ان ساری پرابلم سے باہر نکل کے ایک دن آئے گا وہ پولیٹیکلی آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں کہ وہ پولیٹیکل اسٹرگل میں یہ چیز زیادہ بہتر کر لے گا یا بھی پارٹی کے ذریعے بہتر ہوگا وہ ایک الگ چیز ہے بٹ یہ مجھے بلیو ہے انشاءاللہ کہ پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ ان ساری پرابلم ان سارے ایشوز سے نکل کے واپس آئے گا زیادہ انشاءاللہ. اچھا کچھ کوشچنز ہیں شزا مبین پوچھ رہے ہیں کہ when will ACC announce CBE dates inshallah very soon I think most probably October میں وہ آن ڈیمانڈ اکتوبر میں انشاءاللہ لائیو ہو جائے گا آپ کنیکٹڈ ہیں ٹی ایس اے کے پیج کے ساتھ اے سی سی کے پیج کے ساتھ یو ول گیٹ این انفارمیشن سی بی میرے خیال ہے دسمبر کی جو ہے ڈیڈ لائن جو ہے وہ میٹ ہوگی انشاءاللہ ابھی تک جو لیکن اسپائک ایسی چیز ہوتی ہے کووڈ 19 میں ابھی آپ کے یو ٹی کا آپ کو خود پتہ ہے ویو سیکنڈ ویو میں دے ہیو اسٹارٹڈ کلوزنگ ایوری تھنگ الحمدللہ پاکستان میں ابھی تک اللہ کی خاص مہربانی ہے کیونکہ ٹو بی ویری آنیسٹ ہمارا لاک ڈاؤن میں کوئی بھی لاک ڈاؤن تو تھا نہیں آئی تھنک اٹ واز اے پکنک فار ایوری ون ٹو بی ویری آنیسٹ آپ کسی جگہ گروسری اسٹور وغیرہ میں بھی جتنے زیادہ لوگ ہوتے تھے مطلب میں نے تو کہیں اتنا رش کبھی نہیں ایسا لگتا تھا عید کا سامان مطلب تو اس پہ بعد بھی اتنے کیسز بڑے نہیں تو اللہ کرے اسی طرح رہے تو انشاءاللہ دسمبر میں ہوں گے سارے ابصار مستجاب گھروں سے کہہ رہے ہیں ہم تینوں کو کہہ رہے ہیں یا آپ اسپیسیفکلی فاروق کیا اجاز کو کہہ رہے ہیں ابصار بھی اس میں بتائیے گا ابھی اچھا سلمان آپ کو کمپلیمنٹ دے رہے ہیں دونوں کو گڈ اینڈ ویری انفارمیٹیو تھینک یو ویری مچ آپ کے اور بھی کیونکہ دیکھیں دس the purpose of this session was to
encourage you to, we wanted to have an interactive session. An interactive session की definition ये होती है कि आप लोग हमसे सवाल करें. हमारे पास 2 seasoned teachers हैं और साथ में ACC office का भी है लोग. So आप प्लीज हमसे सवाल पूछें जो भी आपके सवाल हैं. We are here to actually respond to that. जैसे क्वेश्चन आते हैं मैं एक फाइनल क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूँ. जर्नी की बात हमने की जिसमें कि मेंबरशिप तक आप पहुँचे. आप लोग अपनी जर्नी के बारे में बताएं क्योंकि आजकल बच्चे काफ़ी डर जाते हैं कि क्या जर्नी थी मेरा. मैं डायनासोर अकाउंटेंट हूँ, मैं हर एक को यही बोलता हूँ तो मैं तो अपने हिसाब से कहता हूँ मेरी तो जर्नी शायद इनसे ज़्यादा मुश्किल थी. आई डोंट नो आप लोगों की जर्नी कैसी थी क्योंकि एक फील मुझे आता है कि जी बंदे ने जब ACC कर दिया तो रेड कार्पेट लगेगा और साथ में गाड़ी आएगी लेके जाएगी और गाड़ी मिलेगी. दरिया के किनारे घर होगा आपके एकदम वाले साहब गैलस पहनना शुरू कर देंगे और पाइप पीना शुरू कर देंगे और बच्चे भी इतने प्यारे प्यारे होंगे जो कि थोड़ा बट क्या आपकी क्या जर्नी थी दोनों. मैं इस पे एक चीज जर्नी से पहले मैं हमेशा स्टूडेंट्स को एक एग्जांपल देता हूँ. आई डोंट नो जो लोग व्यूअर्स देख रहे हैं अगर इन्होंने सरी पाए एक जगह है नॉर्दर्न एरियाज में अगर किसी ने देखी हो तो मैं हमेशा इसकी एग्जांपल देता हूँ. कितनी खूबसूरत जगह बट जो उसका रास्ता है ना उतना ही मुश्किल है. जितनी वो मंजिल खूबसूरत है उतना वो सफर जो है ना वो मुश्किल है. तो अक्सर खुशगवार मंजिलों तक जो है ना वो दुश्वार रास्ते ही जाते हैं. तो क्योंकि जब एक मुश्किल रास्ते से आप गुजरते हो ना तो इट्स अ टेस्ट फॉर यू. क्योंकि जब उस पार जाता है ना वो बंदा लोग सबको पता होता है इस पार आने वाले के अंदर कुछ तो खास है. ठीक है तो उसकी रेटिंग ऑटोमेटिकली हाई हो जाती है. अगर कोई काम हर बंदा कर सकता है तो उसको करने की बिल्कुल वैल्यू भी ज्यादा नहीं होती. जिस काम को कोई कर सकता है उसको करने वाले की वैल्यू हमेशा ज्यादा होती है. सो इफ HCA is tough तो believe me you are heading towards a bright destiny. अगर ये टफ है और अगर ये टफ नहीं है तो फिर वहां पर आप बहुत सारे लोग पहुंचेंगे. सो व्हाट विल बी स्पेशल अबाउट यू. सो आपको मुश्किल रास्ते से अगर गुजरना पड़ रहा है तो आपके सिर्फ कमिटमेंट लेवल आपके अंदर बट आपने ये आंसर दिया है एक टीचर की हेड पहन के. जब आप थे जब उस जर्नी से गुजर रहे थे कैन यू टेल अस अबाउट हाउ डिफिकल्ट और इजी इट वाज फॉर यू. इट्स नेवर इजी. मतलब आप कभी भी जिंदगी में कोई काम आसान नहीं होता. ये आपकी प्रिपरेशन है जो उसको आसान बनाती है. सो मुश्किल आसान नहीं था बिल्कुल नहीं था. ना फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से आसान था. हमें पढ़ा के अपनी फीस जो है ना वो जमा करानी पड़ती थी. बहुत आपने अपनी सारी फीस खुद पे की है. सारी तो नहीं. जो शुरू में मैंने CA इंटर मैंने किया था फिर मैंने स्विच टू ACCA तो एक CA इंटर तक की जो मेरी जर्नी थी वो पेरेंट्स फंडेड थी. बट जब ACCA की मैंने जर्नी स्टार्ट की है तो वो मैंने खुद ही फंड की है. उसके लिए मुझे खुद मैंने पढ़ा के जो है ना वो उसको फाइनेंस किया है. एंड उसके बाद मैंने 4 से 5 इंटरनेशनल क्वालिफिकेशंस भी हासिल की CA में वगैरह. तो ये सारी मैंने खुद की. लेकिन मैंने एक चीज़ जिंदगी में सीखी है. इट्स ओनली द फर्स्ट क्वालिफिकेशन जो आप हासिल करते हो ना वो मुश्किल होती है. और जो पहली क्वालिफिकेशन के बाद जो है ना वो क्वालिफिकेशन की जर्नी जो है ना वो उतनी मुश्किल नहीं होती जितनी पहली वाली होती है. क्योंकि वो आपको बहुत कुछ सिखाती है. वो बहुत कुछ सिखा रही है. दूसरे में तो आपकी वही लर्निंग यूज हो रही होती है जो आपने पहले वाली से सीखी होती है. आप मिस्टेक्स भी करते हो गलतियां भी करते हो पेपर भी रुक जाता है. डिमोटिवेट करने वाले भी बहुत सारे होते हैं. खासतौर पर जो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन CA और ACCA है इसमें तो डिमोटिवेट करने वाले ज्यादा होते हैं. मुश्किल है नहीं होगा ये होगा. सो यू हैव टू बी कमिटेड. और फिर एक पॉइंट के बाद जो है ना फिर आपकी अपनी स्ट्रगल आपको पुश करती है. एक वक्त तक जो है ना आपको खुद जोर लगाना पड़ता है. फिर 1-2 साल गुजरने के बाद जब आप पीछे देखते हो कि आपने इतनी मेहनत कर ली तो फिर पीछे आप खुद नहीं जाते. आपको आपकी जो 2 साल की मेहनत होती है वही आपको पुश करती है आगे ले जाने के लिए. नहीं आई थिंक आपने जो बताया कि आपने अपनी स्टडीज खुद आपने की पे की. आई थिंक दिस शुड बी a very good lesson for anyone who is listening this session today कि इसी से ऐसी क्वालिफिकेशन है. there are other examples as well जिन्होंने अपने साथ में क्वालिफिकेशन अपनी ट्रेनिंग के थ्रू पे करके ट्यूशन पढ़ा के डिफरेंट तरीकों से उन्होंने अपनी खुद फंड की. वो पेरेंट्स के ऊपर उन्होंने बोझ नहीं डाला. तो आई थिंक जो बंदा ज़्यादा रिसोर्सफुल होता है वही आगे लाइफ में जैसे इजाज़ ने कहा जाता है. पर आई नो आपकी बड़ी मज़ेदार स्टोरीज हैं. जब आप ओमान में गए थे ओमान से लेके और सारा कुछ हमारी प्रोफेशनल के पार्ट से मैं आई स्टिल रिमेंबर कि जब मैं स्टूडेंट था तब सुबह हमारी क्लास होती 9 to 1. उसके बाद हम लाइब्रेरी में पढ़ते थे. अराउंड 4 or 5 के हम ट्यूशन पढ़ाने जाते थे. और
लोग उसको कोल्ड ड्रिंक आती थी 1 लीटर, अगर हम उसको अलग अलग ये ना सर कोल्ड ड्रिंक खरीदते हैं रेगुलर बॉटल, वो महंगी पड़ती थी, फिर हम 4 दोस्त मिलके ना 1.5 लीटर कोल्ड ड्रिंक खरीदते थे, लीटर 1.5 लीटर, और उस शॉप से खरीदते जहाँ पर उसके पास ग्लास भी हो। सो देखिए जब आप क्वालिफिकेशन परस्यू कर रहे होते हैं, फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट बहुत होता है, आप छोटी छोटी चीज़ें बहुत सारी सीखते हैं, इवेंचुअली फिर आप बहुत अल्लाह पाक आसानियाँ करते हैं। देखिए डिपेंड उस वक्त सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि कौन उस वक्त खड़ा है। देखिए जब तक आप इफ यू हैव नॉट टेस्टेड बैड एप्पल यू विल नेवर एंजॉय गुड एप्पल। आपको एक अच्छा सेब उसी वक्त अच्छा लगता है और आपने बुरा सेब भी खाया हो, आपने कड़वा बादाम अगर नहीं खाया कभी तो आपको पता ही चलेगा कि जो अच्छा बादाम होता है आपने कड़वा सेब कब खाया था स्नो वाइट को सॉरी हमने कड़वा देखिए सर टाइम जो है ना असल में और लोग आपके सराउंडिंग के वो बहुत सारे कड़वे से बन जाते हैं बात का ऐसा भी, लेकिन ये जरूर है अल्हम्दुलिल्लाह अपार्ट फ्रॉम ऑल थिंग्स वी वर ब्लेस्ड इनफ कि हमें अपॉर्चुनिटीज थी ठीक है, उसके लिए स्ट्रगल की सब कुछ था, बट स्टिल वी मैनेज्ड। और आप कभी और हर टाइम के अपने चैलेंजेस हैं, इट्स लाइक कि जो फेज बदल जाता है बट चैलेंज रिमेंस द सेम। तो आपका अपना चैलेंज है, इवन जो लोग जिस पैंडेमिक को फेस किया आई स्टिल 100% श्योर कि वो जिंदगी भर उसको याद रखें कि ये एक टफ फेज उन्होंने गुजारा। और मैं बताऊं जिस वक्त आप अपनी प्रॉब्लम्स या हार्डशिप्स की स्टोरीज किसी को सुना रहे होते हैं बाद में, जितनी बड़ी हार्डशिप्स आपने गुजारी होती उतनी ही उस स्टोरी को सुनाने में आपको मजा भी ज्यादा आता सुनने वाले को भी, और उसका लर्निंग आउटकम भी ज्यादा होता। तो ये सारी चीजें हम सब याद रखेंगे। आई विल ऑलवेज रिमेंबर दिस पैंडेमिक, क्योंकि आप मेरा जो छोटा बेटा है वो अब जैसे अपने बाहर जाते हैं तो वो मुझसे कभी पूछता है अच्छा ठीक है अभी जा रहे हैं पापा कोरोना खत्म हो गया, मैंने कहा नहीं बेटा खत्म नहीं हुआ लेकिन वो काफी हद तक कम हो गया, तो हम दुआ पढ़ के जाएंगे और ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह वो हो जाएगा। मैं किसी एक क्या है जिसने कभी जितनी हार्डशिप होती है, मैं एग्जांपल भी देता हूँ स्टूडेंट्स को अपनी क्लास में, मैं कहा एक बिल गेट्स है वो और एक बिल गेट्स का बच्चा बेटा है, ठीक है, दोनों बिलियनियर, बट सक्सेस स्टोरी सुनाने के लिए बिल गेट्स को बुलाया जाएगा, उसके बेटे को नहीं बुलाया जाएगा। बिलियनियर तो दोनों होंगे, वो पैदा होते ही बिलियनियर, तो सक्सेस स्टोरी वही है जो बिल गेट्स। मैं आपको इंटरेस्ट करता हूं, ट्रम्प का बाप भी एक बिलियनर था ट्रम्प का बाप भी बिलियनर था, ट्रम्प भी हो गया, तो ये भी होता है कि आई थिंक क्योंकि वजह ना से मैं कुछ और कह रहा हूँ कि वो जो आप कभी भी किसी शख्स को बताते हो ना तो आप कहाँ खड़े हो इसमें सुनने को इतना मजा नहीं आता, वहां तक पहुंचे कैसे हो उसको सुनने में ज्यादा मजा आता है। ये बात नोट, ठीक है, आप K2 पे खड़े हो ना उसका मजा नहीं, लोगों को पता है K2 तक पहुंचने का रास्ता कितना मुश्किल है। ठीक है, अगर आप हेलीकॉप्टर से या किसी उससे डायरेक्ट पहुंचते हो और आप बोलो मैं K2 पे चढ़ गया हूं, किसी टेक्नोलॉजी को यूज करके डायरेक्टली पहुंच जाओ, इट वोंट बी अ बिग डील, बट अगर आप उसको क्लाइंब करके जाते हो तो दैट्स अ बिग डील। सो इट्स हाउ यू रीच देयर इज मोर जो है ना वो इंस्पायरिंग देन वेयर यू एक्चुअली आर। तो जर्नी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें ना। मेरा क्वेश्चन है कि आप जो जर्नी को अगर मेरा स्टीफन आप कहते हैं कि जो बुक है 7 इफेक्टिव हैबिट्स आपने पढ़ी हुई है, काफी बार कोट भी कर चुके हैं उस चीज को, अगर आप अपना रोड मैप बना लें, जो भी सुन रहे हैं अभी कि रोड मैप बना लें कि व्हाट आई वांट टू डू एंड व्हाट योर प्लान इज फॉर नेक्स्ट 2 इयर्स, क्योंकि इन हालात में आप 2 साल से ज्यादा का भी ना सोचें, लेकिन वो जो 2 साल का प्लान है वो इट हैज टू बी अलाइन विद योर नेक्स्ट 10 इयर्स का प्लान के साथ। यानी अगर आपने 10 साल में लेट्स से सीएफओ बनना है तो वो ऐसी चीज होनी चाहिए कि वो उसको उस प्लान को भी कॉम्प्लीमेंट करे, उसके अगेंस्ट ना हो। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारी अपनी जो पर्सनल डेवलपमेंट इस एज में भी आके अगर हम अपना बनाते हैं कि कैरियर वाइज भी हमें कहाँ जाना है, हमें रोड मैप करने के लिए प्लानिंग करनी पड़ेगी। और उसी तरह से जैसे अभी आप लोगों ने प्लानिंग की, कोविड-19 आया, एक अनफोर्चुनेट चैलेंज था और आप लोगों ने उसको प्रिपेयर किया, आपने उसको फेस ऑन किया, बट लेकिन इससे जो आपने लिया है कि आपको एडवांटेज मिला वो ये है कि इवेंचुअली तो ऑनलाइन ही आना था। फॉर यू एग्री विद मी, इवेंचुअली तो ये सारा ऑनलाइन के ऊपर ही मूव होना था। तो honestly recently Tawani School of University ने collaboration करी है प्लेटफॉर्म इजी स्टडी के साथ, जिसके अंदर हम स्टूडेंट्स को रिकॉर्डेड लेक्चर्स के साथ प्रीमियर जो है ना वो एक कंटेंट दे रहे हैं, क्योंकि हमें इस बात का अंदाजा हो गया कि देखें इस वक्त दुनिया की जो सबसे बड़ी टैक्सी कंपनी है टाटा रेलवे टैक्सी कंपनी, उसकी अपनी कोई टैक्सी नहीं और दैट इज जस्ट उनके पास एक ऐप है दुनिया की बहुत सारी टैक्सीज को, राइडर्स को और जो कस्टमर्स को कनेक्ट करें। तो फ्यूचर तो है ही टेक्नोलॉजी, और हम
हमने बहुत सारे पास्ट में देखे बड़े जायगांटिक बिजनेस थे जो कि टेक्नोलॉजी अडॉप्ट ना करने की वजह से कोलैप्स कर गए। तो ऑफ कोर्स एजुकेशन एज वेल, फ्यूचर इज ऑफ टेक्नोलॉजी। जो जितनी जल्दी देखें, मैं आपको छोटी सी बात है, आप अकाउंटेंट हैं और बहुत अच्छे अकाउंटेंट हैं, लेकिन अगर आप कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को यूज़ नहीं कर सकते और आप ERP नहीं चला सकते, तो फ्यूचर में आपकी अकाउंटेंसी में आपकी जगह नहीं है। देखिए आप PhD इन इंग्लिश हैं, इंग्लिश के अंदर आपको अगर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ करना नहीं आता, तो यू कैन नॉट इवन टाइप और राइट एन एप्लीकेशन। अब आप कहेंगे कि PhD क्वालिफाइड बंदा है वो एप्लीकेशन लिख सकता है, मसला है कि अब वो पेन पेपर है ही। सो किसी भी फील्ड में अगर टेक्नोलॉजी तो आपने अडॉप्ट करनी है। अब जितनी जल्दी आप उसको अडॉप्ट करते हैं, ओपनली वेलकमनेस के साथ अडॉप्ट करते हैं। So thank you very much. Session का time बिल्कुल खत्म हो चुका है। I think it was a fantastic session. हमें पता चला एजाज की जर्नी, हमें आपकी जर्नी के बारे में भी बड़ी चीज़ें पता चली और हमें I think I hope it was fun and informative for all of you guys. Please आखिरी 5 मिनट Q&A के लिए हम रखते हैं। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ आप अभी पोस्ट कर लीजिए, या अगर नहीं है तो we can close early as well. So do you have this type of conversation with your existing student base के साथ आप करते हैं ये वाले सेशंस जिस तरह के Almost in every class. मेरी पहली क्लास तो फुल ऑफ यही होती है। इन द फर्स्ट क्लास आई ऑलवेज टेल देम कि आज आपने एक नई जर्नी के अंदर स्टेप इन किया, यू मस्ट नो व्हाट वेयर यू विल बी स्टैंडिंग आफ्टर 3 years एंड इफ यू हैव अगर आपने अपने से कमिटमेंट किए कि 3 साल के बाद आप यहाँ रहना है, तो फिर आपको वो सारे काम करने पड़ेंगे जो आप। I had a conversation with Hamad आज, unfortunately Hamad आ नहीं सके, लेकिन he was telling me कि आप लोगों ने काफी अच्छे प्रोटोकॉल्स रखे हुए हैं स्टूडेंट्स के लिए जो आएंगे तो ऑन कैंपस पढ़ेंगे भी, तो सोशल डिस्टेंसिंग और बाकी सारी चीज़ों को कोविड-19 के हिसाब से आप लोगों ने पूरा किया हुआ है। So पूरी कोशिश कर रहे हैं। all campuses, all campuses आप लेफ्टिनेंट में भी जी, और नाज़मुबाद में भी। we are trying our level best के SOPs जो है ना वो completely follow, और वैसे भी if something has to be followed, अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट SOP नहीं फॉलो करेंगे, जिन्होंने ट्रेन करना है, जिन्होंने डिसिप्लिन बनाना है, तो फिर हम किसी और से क्या शिकायत करेंगे? हमारे पास से ही तो ऐसे लोग निकलेंगे जो ट्रेन हो। नहीं वो जो discipline हो। न्यूज़ में आया था ना कि वो कुछ का टेस्ट हुआ, टीचर्स जिनके कोविड के टेस्ट के रिजल्ट्स बाद में वो पढ़ा रहे थे और उनको कोविड था, तो हमने कहा कि आप लोगों के टेस्ट वगैरह कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, सब स्टूडेंट्स को थोड़ा सा विजिलेंट होना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली, अब आपको बताऊं 2 दिन पहले आई हैड अ कॉल, एक मदर थी, वो ये कह रही थी कि मेरे बेटे को बुखार है, तो मैं उनको भेजूँ या नहीं भेजूँ, तो मैंने कहा ऑब्वियसली नहीं भेजें, उनके लिए इसमें कल भेज मैंने कहा नहीं, जब तक इनका बुखार सही ना हो, उनके टेस्ट क्लियर ना हो, आप नहीं भेज सकते। सो अगर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप तो अक्लमंद होते हैं, लेकिन आपके सराउंडिंग में आपको उसको भी देखना है, तो आप, मैं सारे स्टूडेंट्स को कहूँगा वो मास्क पहने जहाँ तक हो सके, ये बहुत अच्छा फॉलो करें, क्योंकि हो सकता है बाज़ औक़ात आप ट्रैफिक में बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि आप अपनी गलती से एक्सीडेंट नहीं होता, कोई और बंदा जो है ना गाड़ी चला के, तो आपने असल में इतना मार्जिन रखना होता है कि मैं भी गलती ना करूँ और जो मेरे आसपास जो गाड़ी चलाए वो भी ये गलती ना करें। सो सबको उसको फॉलो करना चाहिए। ऑब्वियसली जैसे सर ने कहा कि एजुकेशन सेक्टर को तो सबसे एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। Which is fantastic message from Farooq. क्योंकि कोई क्वेश्चन नहीं आया था तो I am close the session. Thank you very much Ejaz. Thank you very much. Thank you very much everyone. Take care.